बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन किराम, बड़े ही मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं दारुल देवबंद के शेखुल हदीस व मोहतमिम हजरत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नौमानी दामत बरकातुह हैं। इसलिए कि हजरत वाला इस पुरफितन दौर के अंदर एक ऐसे फितने के खिलाफ बड़ी कुर्बानी पेश कर रहे हैं जिस फितने ने बेशुमार मुसलमानों के ईमान को खराब कर डाला है। नाज़रीन किराम, हम आपको बताते चलें, हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर एक फितना बड़ी तेजी के साथ पनप रहा है और जिसके जाल में फंसकर बेशुमार मुसलमान अपने ईमान को खराब कर चुके हैं। वो फितना है शकील बिन हनीफ का। फितने शकीलियत के खिलाफ उसकी सरकोबी के लिए उस हजरत मोहतमिम साहिब बड़ी कुर्बानियां पेश कर रहे हैं। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मकामात पर तरबियती प्रोग्राम मुनक्किद हो रहे हैं और खुद हजरत मोहतमिम साहिब उन प्रोग्रामों के अंदर जाकर मिल्लत इस्लामिया को और उलमाए दीन को इस फितने की संगीनी से आगाह कर रहे हैं। शकील बिन हनीफ ये बिहार का रहने वाला है जो खुद को इमाम मेहदी होने का दावा कर रहा है। नाज़रीन किराम, अच्छी तरह याद रखिए, दीन इस्लाम के अंदर इमाम मेहदी का जो तसव्वुर है वो बिल्कुल बरहक है। इससे पहले भी दुनिया के अंदर बेशुमार फितने आए और बेशुमार लोग आए जिन्होंने मेहदवियत और मसीहियत का दावा किया। इसलिए कि ये फितनों का दौर है। हदीस शरीफ के फैसले के मुताबिक कुर्ब क़यामत में फितने इस तरह आएंगे जिस तरह मूसलाधार बारिश आसमान से बरसा करती है। इसलिए इन हालात के अंदर हमें चाहिए कि हम इन फितनों से चौकन्ना रहें और अपने ईमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपनी नस्लों के ईमान को बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते रहें। उलमाए हक का, उलमाए दीन का दामन हमेशा मजबूती के साथ पकड़े रहें। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जिनका तसव्वुर दीन इस्लाम ने हमें दिया है, जो क़यामत से पहले जाहिर होंगे, वो इमाम मेहदी कौन हैं जिनके मुताल्लिक़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रिवायतों के अंदर तज़किरा फरमाया है। आइए नाज़रीन किराम, हम आपको बताते हैं ताकि आप भी अपने ईमान की हिफाजत कर सकें और ऐसे दज्जालों से, ऐसे कज़्ज़ाबों से खुद को और अपनी नस्लों को महफूज कर सके। मेहदी मऊद और शकील बिन हनीफ, एक तकाबुली मुताला। नंबर 1, मेहदी मऊद का नाम मोहम्मद होगा जबकि झूठे मुद्दई मेहदवियत का नाम शकील है। यानी जो इमाम मेहदी क़यामत से कब्ल तशरीफ लाएंगे और जिनका ज़ुहूर होगा उनका नाम मोहम्मद होगा, जबकि इस दज्जाल का नाम, इस कज़्ज़ाब का नाम शकील है। नंबर 2, मेहदी मऊद के वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा और इसके बाप का नाम हनीफ है। यानी वो इमाम मेहदी जिनका तसव्वुर इस्लाम ने पेश किया है और अल्लाह के नबी ने जिनके मुतालिक बताया है, उनके वालिद मुहतरम का नाम अब्दुल्ला होगा, जबकि इस दज्जाल के वालिद का नाम हनीफ है। नंबर 3, मेहदी मऊद हसनी सैयद होंगे और इस शकील बिन हनीफ का खानदान अजमी है। नंबर 4, मेहदी मऊद मदीना मुनव्वरा के रहने वाले होंगे, जबकि ये शकील बिन हनीफ दरभंगा बिहार का रहने वाला है। नंबर 5, मेहदी मऊद खिलाफत के मुद्दाई ना होंगे और उनको एक ही रात में अल्लाह ताला खिलाफत की अहलियत से नवाजेंगे, जबकि शकील बिन हनीफ खुद खिलाफत का मुद्दाई है और हकीकी खिलाफत से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। नंबर 6, एक मुसलमान खलीफा जिसका लक़ब नफ्से ज़किया होगा, उसके इंतकाल के बाद मेहदी मऊद का ज़ुहूर होगा, जबकि नफ्से ज़किया का भी इससे कोई जोड़ नहीं है। नंबर 7, मेहदी मऊद से मक्का मुअज़्ज़मा में हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान बइसरार खिलाफत की बैत ली जाएगी, जबकि शकील के हाथ पर हरम शरीफ में किसी ने बैत खिलाफत नहीं की। नंबर 8,
حضرت مہدی اپنے زمانے کے عیسائیوں سے جنگ کریں گے اور 70,000 کا لشکر لے کر قسطنطنیہ یعنی ترکی کو فتح کریں گے، جبکہ شکیل بن حنیف کی کسی سے کوئی جنگ نہیں ہوئی اور نہ اس کے ہاتھ پر قسطنطنیہ فتح ہوا۔ نمبر 8، حضرت مہدی کے مقابلے کے لیے ملک شام کا ایک ظالم اور جابر بادشاہ جس کا نام سفیانی ہوگا اپنی فوج لے کر چلے گا، جسے مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان مقام بیدا میں زمین میں دھسا دیا جائے گا، جبکہ شکیل کے خلاف کوئی سفیانی لشکر نہیں نکلا اور نہ اس کے لیے کوئی لشکر مقام بیدا میں دھسایا گیا۔ نمبر 10، حضرت مہدی کے دور خلافت میں ہر طرف عدل و انصاف کا دورہ ہوگا اور ظلم کا خاتمہ ہو جائے گا، جبکہ موجودہ دور میں یعنی شکیل بن حنیف کے دور میں ہر طرف ظلم و ناانصافی کا دورہ ہے جو کسی سے مخفی نہیں ہے۔ نمبر 10، حضرت مہدی موعود کے زمانے میں ہی دجال کا خروج ہوگا اور اس کی فوجوں سے آپ مقابلہ فرمائیں گے، جبکہ شکیل کے دور میں دجال کا خروج نہیں ہوا۔ نمبر 12، حضرت مہدی ہی کے زمانے میں سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نزول فرمائیں گے اور نزول کے بعد دمشق کی جامع مسجد میں فجر کی پہلی نماز حضرت مہدی کی اقتداء میں ادا فرمائیں گے، جبکہ شکیل کے دور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی نہیں ہوا۔ مذکورہ بالا تقابل سے یہ بات اچھی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ جس شخص میں احادیث صحیحہ سے ثابت شدہ علامات نہ پائی جائے، وہ دیکھنے میں کتنا ہی دیندار ہو یا اس کی گفتگو کتنی ہی پر اثر ہو، اسے مہدی موعود ہرگز تسلیم نہیں کیا جا سکتا، اور مذکورہ واضح علامات کے بغیر شکیل بن حنیف یا اور کسی کو جو شخص مہدی موعود مانتا ہے اس کے گمراہ اور بددین ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے، اور جو شخص آخری زمانے میں سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کا منکر ہو وہ بھی نصوص قطعیہ کا انکار کرنے والا اور اسلام سے خارج ہے۔ اللہ تعالیٰ سبھی اہل ایمان کو ہر طرح کی گمراہیوں اور بد فکری سے محفوظ رکھے۔ ناظرین کرام، یہ تقابلی مطالعہ مرتب کیا ہے دارالعلوم دیوبند کے بڑے ہی موقر استاذ محترم حضرت مولانا مفتی سلمان منصور پوری دامت برکاتہم نے۔ آپ نے یہ بات اچھی طرح سمجھ لی اور جان لی ہوگی کہ اسلام کے اندر، دین کے اندر جن امام مہدی کا تذکرہ کیا گیا ہے، جو علامات اور نشانیاں بتائی گئی، شکیل بن حنیف کے اندر، اس دجال اور کذاب کے اندر ایک نشانی بھی نہیں پائی جاتی ہے۔ لہٰذا یہ بات اچھی طرح واضح ہو گئی کہ یہ شکیل بن حنیف اسلام سے خارج ہے، یہ پکا اور سچا کافر ہے، اسلام سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ بلکہ حضرت محتم صاحب نے اپنے ایک بیان کے اندر یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ فرمائی ہے کہ شکیل بن حنیف کو ماننے والے مسلمان نہیں ہیں، ان کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ کافر ہے۔ لہٰذا محترم ناظرین کرام، اپنے ایمان کی بھی حفاظت کیجئے، اپنی نسلوں کے بھی ایمان کی حفاظت کیجئے۔ یہ فتنوں کا دور ہے، قرب قیامت کا دور ہے، طرح طرح کے فتنے آئیں گے جو ہمارے ایمان پر، ہماری نسلوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ لہٰذا ان تمام فتنوں سے، ان دجالوں اور مکاروں سے اپنے آپ کو بچانے کی اشد ضرورت ہے۔ دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی علماء دین کی قربانیوں کو اور خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت محتم صاحب کی قربانیوں کو قبول فرمائیں، حضرت کی عمر میں خوب برکت عطا فرمائیں۔